अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नुहम्दी नुसल्ली नुसल्लिमा अला रसूलुल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों बहनों, मैं फिर से आपके सामने जो फ़ज़ाइल रमज़ान के बारे में बयान कर रही थी उसका अगले का छठा हिस्सा लेकर आपके सामने हाजिर हुई हूँ। आज मेरा जो मौजू है वो रोज़े के दुनियावी और आखिरवी फ़ायदे क्या हैं, उसके फ़ायदों के बारे में आपको पूरी जानकारी कुरान और हदीस की रोशनी में बयान करने के लिए आपके सामने हाजिर हुई हूँ। अगर आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट करें। कमेंट करने से मेरी हिम्मत अफजाई होती है। बस यही बात कहते हुए मैं आज रोज़े के दुनियावी आखिरवी फ़वाइद के बारे में बयान है। मेरा रोज़ादार दोस्तों, मेरे रोज़दार दोस्तों और बहनों भाइयों, मैं आज कुछ और देख रही हूँ। आपके चेहरों के रंग फ़ख्र हो रहे हैं, लेकिन इसके साथ ही साथ नूर इलाही चेहरे पर बरस रहा है। भूख और प्यास की तकलीफ़ बर्दाश्त कर रहे हैं। भूख की वजह से पीठ से मिल जाता है। प्यास के मारे होंठ और मुंह खुश्क हो रहे हैं, मगर माशाअल्लाह आपकी हिम्मतों में बाल बराबर फ़र्क नहीं आया और आपके इस्तक़लाल में ज़र्रा भी कमी नहीं हुई। और हरदम आपकी नज़रें शाम की तरफ हैं कि कब आफ़ताब डूबे और कब खड़े हो और रोज़ो नियाज करें। कुछ दिल की सुनाएं और ख़ुद मज़ेदार बातें सुने। इधर शाम हुई, दिन भर के भूखे प्यासे, कुछ खाए कुछ ना खाए, किसी शौक़ से दरे महबूब पर दौड़ते आते हैं। ऐ ईमान वालों, आपने सोचा कि आखिर ये है क्या? आपके दिलों में क्या धुन बंधी हुई है? किस कारण आप यूं खाना पानी, नींद और आराम सब छोड़ बैठे हो? इसके सिवा कुछ और जवाब नहीं। और आप भी यही कहेंगे कि जब से हमारे महबूब ने फरमाया युहिब्बुहुम व युहिब्बुनहु, पारा नंबर 2 रुकू नंबर 8 सूरह मवाइद में इस बात का जिक्र है। तर्जुमा, खुदा ऐसे लोग पैदा करेगा कि जिनके वो दोस्त रखे और जिससे वो दोस्त रखें। अल्लाह को उनसे मोहब्बत है और उनको अल्लाह से मोहब्बत है। अल्लज़ीना आमनु अशदा हब्बल्लाहि, पारा नंबर 2 रुकू नंबर 4 सूरह बकरा में इस बात का जिक्र है। जो लोग ईमान वाले हैं वो तो खुदा ही के सबसे ज़्यादा दोस्तदार हैं। मुसलमान सबसे बढ़कर खुदा से मोहब्बत रखता है। इस मोहब्बत भरी खताब के मज़े में कुछ ऐसे भी बेशहीद हैं, ना भूख और ना प्यास सताती है, ना नींद। जब ये ख्याल आता है कि मैदान क़यामत में हर एक को यूं पुकारा होगी, ऐ उम्मत मूसा, ऐ उम्मत ईसा, और हमको पुकारा जाएगा, ऐ खुदा के चाहने वालों, चलो अपने महबूब के पास चलो। तो ये धुन लगी हुई है कि किस तरह चाहने वाले में हो जाएं और हमसे क्या हो सकता है। जो खुदा की शान के लायक कुछ करें, साहिबो हुक्म की तामील करो, चाहने वालों में हो जाता है। जब कहा जाए भूखे रहे,
अगर कहा जाए प्यासे रहो प्यासे रहे, इसी तरह बनो तो खुदा के चाहने वालों में हो जाते हो। इसलिए हम इस तरह इबादत करते हैं। और दूसरी बात यह है कि प्यारे के जैसे बनो तो प्यारे बन जाते हो। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भूखा रहना और जागना याद है, इसीलिए भूखे रहते और जागते हैं ताकि खुदा के प्यारे और चाहने वाले बने। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला फरमाती हैं कि रसूल कभी पेट भर ना खाए। हज़रत आयशा फरमाते हैं कि आपके भूखे रहने से मुझे आप पर तरस आता था। मैं आपके पेट पर हाथ फेरती थी और कहती थी कि मैं आप पर कुर्बान, दुनिया से इतना तो लीजिए कि भूख के ना रहें। आप फरमाते, मुझसे पहले के अव्वल अजीज़ पैगंबर दुनिया से भूखे तशरीफ़ ले गए, बड़ी बड़ी अज़ियतें उठाएं, इसलिए मुझे डर है कि मैं नियामत में रहूं और पेट भर खाऊं तो पीछे रहूंगा। चंद रोज़ सब्र करता हूं ताकि आखिरत में पूरा हिस्सा पाऊं। माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह, कितनी प्यारी हदीस है, कितनी प्यारी बात है। साहिबो, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जागने की यह हालत है कि शुरू रात हो सोते और 1 बजे से जागते और क़ब्ल फजर सोकर नमाज फजर के लिए जागते। अक्सर ऐसा होता और कभी ऐसा भी होता कि 1 घंटा सोते, फिर उठकर मिस्किजे से वज़ू करके 2 रकात 1 घंटे में पढ़ते, फिर सो जाते। थोड़ी देर बाद फिर उठकर वज़ू करके नमाज पढ़ते, फिर सोते। इसी तरह तमाम रात गुजर जाती। हाय क़ल्ब मुबारक, मैं क्या बात होती थी कि सोने ना देती थी, उठा कर बिठा देती थी। साहिबो, ये सब सच है कि जब आप रोज़े रहते हैं, प्यास सताती है, भूख नातवा आन बनाती है और तरह तरह की तकलीफ़ें होती हैं, मगर कभी पेट पर पत्थर बांधने की नौबत नहीं आती। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेट पर पत्थर बांधते थे। साहिबो, बेशक आपका नींद बराबर नहीं मिलती, लेकिन मेरे दोस्तों, आपके पाँव तो नहीं सूझते। रसूल को नमाज में रात के वक्त खड़े खड़े कदम मुबारक सूझ जाते थे, मगर एक बार हजरत तो आपको याद आ जाएंगे। हजरत का भूख से पेट पर पत्थर बांधना और रातों को जागने से पाँव सूजना याद आकर आपको मज़ा दे जाएगा। गर्ज नींद ना मिलेगी और बहुत सारी तकलीफ़ें होंगी, और होना ही चाहिए। दर राय मंजिल लैला के खतर हस्त बजा। तर्जुमा, लैला के रास्ते में बहुत से खतरे हैं। आपका भूखा प्यासा रहना, वो सूरत पजीर मुर्दा और उतरी हुई सूरत पर वो नूर बरसता हुआ, नींद पूरी ना मिलने से आँखों में नींद भरी हुई के देखने वाले दीवाना कहलाना ही इश्क की पहली मंजिल है। दरे राय मंजिल लैला के खतरा हस्त बजा, शर्त अव्वल कदम अंस के मजनून बासी। यानी उन ख़तरों के बर्दाश्त करने के लिए पहली शर्त यह है कि मजनू बन जाएं अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत में। इन खतरों को बर्दाश्त करने के लिए पहली शर्त यह है कि मजनू बन जाएं। अब उसी को भी ज़रा सोचें कि आप पर रोज़ा, नमाज और तरावे क्यों मुकर्रर की गई हैं। दुनिया के महबूब ख़्वाह की फरमाइश करते हैं, जिसमें आशिक का कुछ फ़ायदा नहीं होता बल्कि महबूब ही का फ़ायदा हो जाता है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। इसमें अल्लाह ताला का कुछ फ़ायदा नहीं है, आप ही के सैकड़ों फ़ायदे हैं। या रोज़ा और तरावे कोई सख्त हाकिम का हुक्म है कि अपनी हुकूमत दिखाने के लिए बेफ़ायदा हुक्म दे दिया है। इतने दिनों तक भूखे प्यासे रहो और रातों को जागो, या इस महीने में खुदा के ख़जाने में कमी हो जाती है। रोज़े के बहाने से अपना ऐब छुपाया जाता है और एक रोज़ी की तखफीफ कर देता है। ये भी नहीं कि बल्कि रमज़ान में मुसलमान को रोज़ी
روزی بڑھا دی جاتی ہے۔ غرض روزی اور تراویح سے خدا کا کچھ فائدہ نہیں بلکہ سینکڑوں فائدے آپ کو پہنچانا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ۔ مولانا منصوی میں فرماتے ہیں، گفت پیمبر کے حق فرمودہ است۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کا ارشاد، قصیدہ من از خلق احسان بود است، میرا ارادہ مخلوق پر احسان کرنے کا ہے۔ من نکردم امرتا سود کنم، میں حکم اس واسطے نہیں کیا ہوں کہ مجھے کوئی فائدہ حاصل ہو بلکہ تابر بندگان جو کنم، بلکہ میں تو اپنے بندوں پر احسان کرنا چاہتا ہوں۔ من گردم پاک از تسبیح شان، میں خود پاک ہوں، ان کے تسبیح پڑھنے کی وجہ سے پاک نہیں ہوتا۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ ہمارے پڑھنے سے، ہمارے روزے رکھنے سے، نماز پڑھنے سے اللہ کو کچھ فائدہ نہیں ہے، یہ ساری چیزیں ہمارے ہی فائدے کے لیے ہیں۔ پاک ہم ایسا سنودی و درفشاں، بلکہ تسبیح خوانی سے بے خود پاک ہو جاتی ہے اور موتیاں لٹانے لگتے ہیں۔ صاحبوں، روزوں میں صرف آخرت کا ہی فائدہ نہیں ہے بلکہ دنیا کا بھی فائدہ ہے۔ حدیث قدسی بیقی میں روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ میرے لیے روزہ رکھتا ہے تو میں اس کے جسم کو تندرست کرتا ہوں۔ حدیث سننے کے بعد کسی کو قول سنانے کی ضرورت نہیں بلکہ آج کل زمانے کا قوال سنانے کی ضرورت نہیں بلکہ آج کل زمانے کا رنگ کچھ ایسا بگڑا ہے کہ بغیر یورپ کی تحقیق کے تشکیل نہیں ہوتی۔ وہ بھی سن لیجئے۔ شکاگو یونیورسٹی کے ایک پروفیسر ماسٹر کارسن 3 دن تک مسلسل تجربہ کرنے کے بعد ثابت کیا ہے کہ قیام شباب اور ادائے شباب کے لیے روزہ رکھنے سے زیادہ کوئی چیز مفید نہیں۔ پروفیسر مذکور سب سے پہلے 15 دن کا مسلسل فاقہ تجویز کرتا ہے اور اس کا خیال ہے کہ اس کے بعد جب انسان کھانا شروع کرتا ہے تو معدے سے زیادہ لباب پیدا ہوتا ہے اور تمام اعضاء زیادہ قوت سے کام کرنے لگتے ہیں۔ انہوں نے خود پر اس کا تجربہ کیا اور متعدد طور پر فاقوں کے بعد خود کو بہت زیادہ قوی اور چست اور چالاک اور جوانی سے زیادہ خرب پاتے ہیں۔ گاندھی جی نے کہا تھا کہ برات روزے سے پاکیزگی پیدا ہو جاتی ہے، دماغ اور روح کو تقویت پہنچتی ہے، ہوش پر انسان کا قابو حاصل کر لیتا ہے۔ اس بیان پر بڑے بڑے محدثین کی گردنیں جھک گئیں اور ان کو تسلیم کرنا پڑا کہ بے شک برابر ایک زبردست روحانی حربہ ہے۔ لیکن آج سے 13 صدی پیشتر جب آپ کے دنیا ہر قسم کے تجربے سے خالی الذہن تھی، ایک پیمبر اٹھتے ہیں اور مسلمانوں کے لیے روزے کا روحانی نسخہ تجویز فرماتے ہیں۔ دنیا اس کو تو ہم پرستی سے تعبیر کرتی ہے، مگر مسلسل تجربوں اور عقل اور دانشوں کے فیصلوں نے آج دنیا کو اس حقیقت کے اعتراف پر مجبور کر دیا کہ روزہ انسان کی ذہنی، روحانی اور اخلاقی اور خیالی ترقیوں کا واحد ذریعہ ہے اور بغیر اس کے حقیقی تقویٰ تک رسائی ناممکن ہے۔ مسلمانوں، رمضان المبارک کا مہینہ آ گیا ہے، رحمت باری کے نزول کا وقت آ پہنچا ہے۔ انابت اور اللہ خشوع و خضوع، نرمی اور گزاری کا زمانہ سر پر آ کھڑا ہوا، لیکن تم نے اس کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ صاحبو، جب تک تم آگ میں کودنا پسند نہ کرو گے تمہارے کشافتیں دور نہیں ہو سکتی اور تم خالص سونا نہیں بن سکتے۔ اور روزہ ایک بھٹی ہے جو طبیب و خباثت سے اور کھرے کو کھوٹے سے جدا کر دیتی ہے، اور مسلمان کے لیے یہ ایک معمولی آزمائش ہے، اس میں بھی ثابت قدم رہنا اور روحانی تفصیل کا آخری مقام ہے۔ ایک حکمت روزے کے حدیث پاک میں یوں بیان فرمائی گئی ہے کہ من جاء بطنہ عظمت فکرہ وفتن قلبہ ورزقہ۔ ترجمہ، جو اپنے
پیٹ کو بھوکا رکھتا ہے، اس کا معدہ غور و فکر پڑ جاتا ہے، طبیب میں رسائی قلب میں لینت اور نرمی پیدا کر دی ہے۔ اگر معدے کی طرح روک تھام نہ ہو تو کثرت خواب خوری اور سیب سفاوت اور قلبی کوری باطنی کا ہو جاتا ہے۔ امریکہ کے ڈاکٹروں کی تحقیق میں ثابت ہوا ہے کہ ہفتے میں 1 دن کا روزہ جسم پر مستدی اور عقل میں جولانی پیدا کرتی ہے۔ اس کے ثبوت میں بڑے شوق سے یہ بیان کیا گیا ہے کہ شکاگو یونیورسٹی کے طلباء نے سالانہ امتحان میں جانے سے پہلے 1 دن فاقہ کر لیتا ہے، نتیجہ امتحان پچھلے سالوں سے بہت بہتر رہا۔ ڈاکٹروں سائنسدانوں کی تحقیق کروڑوں دلیل کی سرگردانی کے بعد وہاں آ کر قائم ہوتی ہے جہاں ایمان و بالغیب رکھنے والے بدیوں کا قافلہ پہلے ہی دن سے خیمہ لگائے ہوئے بیٹھا ہے۔ کاش امریکہ کے ڈاکٹر وضو، نماز اور رمضان کی طرف بھی توجہ فرمائیں تو شاید کہ ایمان بالغیب کے منکر اور مسلمان اس راہ سے مشرف با اسلام ہو جائے۔ میرے پیارے میٹھے میٹھے اسلامی بہنوں، میں آج جو بیان کی ہوں اس کو دوسروں تک شیئر کیجئے اور کمنٹ کر کے میری ہمت افزائی کرنے کی کوشش کیجئے۔ مجھے اب اجازت دیجئے، کل انشاءاللہ تعالی آگے کا حصہ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گی، جو پھیلا آگے کا روزہ لے کر آگے کا حصہ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گی۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اگر بولنے میں وغیرہ کوئی غلطی ہوئی ہے، بیان میں یعنی کیا بولتے تاخیر ہوئے ہے تو معاف کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ آپ کو روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پہلا اسرہ یعنی کیا بولتے ہیں ختم کے قریب آ رہا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ دوسرا اسرہ شروع ہونے والا ہے۔ اللہ آپ یعنی 2 روزے گزر چکے ہیں، ابھی یعنی کیا بولتے تیسرا روزہ شروعات ہے۔ رمضان یعنی کیا بولتے دیکھتے دیکھتے چلے جا رہا ہے۔ عبادت کی کوشش کریں، تہجد گزار بنیں، 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، جھوٹ، غیبت، چغل خوری، مال ہڑپنے سے کسی کا مال ہڑپنے سے بچے۔ میں یہی کہتے ہوئے میں اپنی تقریر کو یہیں پہ ختم کرتی ہوں۔ مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔